अस्सलाम वालेकुम जी। आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि इमरान खान जो हैं वो एक ऐसी खबर बन गए हैं जिनको देखकर, सुनकर, पढ़कर उनकी इस खबर को हंसी आती है। जी हाँ, बिल्कुल हंसी आती है। और ये हंसी मजाक वाली हंसी है। ये वो वाली हंसी है जो कि किसी को देख के आप किसी की खिल्ली उड़ाते हैं ना, आप किसी का मजाक उड़ाते हैं। मतलब ऐसे तो ज़ाहिर सी बात है इमरान खान नॉर्मल तो है नहीं। नहीं, ये नहीं कि वो कोई एक्स्ट्रॉर्डनरी है, ना ना ना, वो एक जहनी मरीज़ हैं और फजूल पागल से तो हैं। उनको पता तो होता नहीं है कि वो क्या बोल रहे हैं, लेकिन आज तो उन्होंने हर हद ही पार कर दी। और जब मैं कहती हूँ ना हर हद पार कर दी है, तो मैं इसलिए कह रही हूँ कि मुझे समझ नहीं आ रही है कि वो जिस तरह की बातें की वो मैं बातें आपके सामने किस तरह से रखूँ। तो फिर मैं वही कहूँगी कि जो कि इमरान खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है। तो इस बारे में मैं आपको बताती हूँ बड़ी तफसीलन, क्योंकि मैंने बड़ी मुश्किलों से अपनी हंसी को कंट्रोल किया है इस पूरी बात को पढ़ते हुए, देखते हुए। उससे भी पहले हंसने से पहले कि मैं हंसूं, आप हंसें, मैं मिलकर आपको हंसाऊं, तो हम सब मिलकर बोलते हैं बोरो पेंसिल, रावलपिंडी का जलसा कैंसिल। जी हाँ, वो जलसा कैंसिल हो गया। अच्छा, वैसे ये भी एक हंसने की बात है। आज बड़ा हंसते खेलते ब्लॉग कम करेंगे। तो जी ये हंसने की इसलिए बात है क्योंकि ऐसा आज तक कोई इमरान खान का जलसा हुआ नहीं है कि इमरान खान ने अनाउंसमेंट की हो और फिर खुद से बोला कि नहीं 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 नहीं, ये जलसा तो इसी टाइम पर ही होकर रहेगा और मैं तो कभी भी इस जलसे की डेट नहीं बदलूंगा। हर जलसे की इमरान खान की तारीख गवाह है कि पहले कोई और डेट अनाउंस करते हैं, फिर उसके बाद उसको चेंज कर देते हैं, फिर कोई और डेट अनाउंस करते हैं। अब इमरान खान की जो टांगे हैं वो तो कांप रही हैं, नहीं टांगे नहीं कांप रही हैं, उनकी कांपे टांक रही हैं, ठीक है। और कांपे टांक रही हैं तो उन्होंने जोश में आकर के अनाउंस तो कर दिया कि रावलपिंडी का जलसा। मैंने आपको अभी पिछली वीडियो में ही बताया था कि रावलपिंडी का जलसा होना कोई नहीं है, तकरीर करने के लिए बंदा कोई नहीं है, कोई बंदा ही नहीं है भाई। मैं तो कहती हूँ सबको लाखों करोड़ों मुबारकबाद उन तमाम पाकिस्तानियों को जो कि इमरान खान से तंग हैं, जो कि पीटीआई जैसे नासूर से तंग है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन यूथिया ब्रिगेड से तंग है जो कि पाकिस्तान को हिलाना चाहते हैं, जो कि पाकिस्तान को बिखेरना चाहते हैं, जो कि चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर बस सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की हुक्मरानी हो और इमरान खान ऐसी तैसी फेर दे इस पूरे पाकिस्तान की, उनको इससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन इंशाल्लाह ताला ऐसा होगा नहीं। लेकिन ये बहुत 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 खुशी की खबर उन लोग के लिए कि भाई वो जो रावलपिंडी के अंदर एक फितना फसाद होना था, वैसे तो हो ही नहीं सकता था क्योंकि इजाज़त तो मिलनी नहीं थी। ये हमने तो अपने व्लॉग में कहा ही कहा, इमरान खान ने भी ये कहा सहाफ़ियों से कि जी हमें तो इजाज़त ही नहीं मिलनी थी और इस वजह से हमने उसको कैंसिल कर दिया। बल्कि उन्होंने कहा जो आपने इजाज़त मांगने के लिए जो एप्लीकेशन भी दी हुई है ना, उसको भी वापस लो, कोई जलसा नहीं होना। असल बात उसकी क्या है उस जलसे की कि क्यों कैंसिल हुआ? क्योंकि बंदा ही ना बंदा ना बंदे दी जात रावलपिंडी में फौज के खिलाफ, डीजीआई के खिलाफ, आर्मी चीफ के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, इस रियासत के खिलाफ किसमें इतना गुर्दा मादा तप्पड़ है कि वो करे? इमरान खान तो जेल में बैठा है और जिस हालत में वो जेल में बैठे हैं उनके तो कपड़े फट रहे हैं। खुद इमरान खान कह रहे हैं भाई फट रहे हैं उनके कपड़े, पता नहीं क्या क्या कुछ उनका फट रहा है, लावा फट रहा है उनके अंदर, पता नहीं क्या क्या कुछ हो रहा है उनके साथ। तो वो यही बोल रहे हैं, वैसे हो कुछ नहीं रहा। वो असल में क्योंकि खुद ही इतनी बैंड बजी हुई है, इमरान खान इतने डरे हुए हैं, उनकी खुद की इतनी बैंड बजी हुई है कि अब बात यहां तक आ गई है कि वो सहाफियों को कह रहे हैं जी मेरी तो निकरें फट जाती हैं। अब हमें क्या पता है कि उनका क्या क्या फट रहा है, यू नो। अब वो खुद ही इसी किस्म की चीजें कह रहे हैं। तो दिस लुक्स लाइक यू नो कि बात और पोज ऐसे करते हैं कि जी डट के खड़ा है कप्तान। असल में बैंड बज रही है कप्तान की, और बैंड इसलिए बज रही है कि अल्लाह मुझे काम बताओ, मैं क्या करूं, मैं कैसे बाहर आऊं। प्रॉब्लम ये है। अच्छा, वापस आ जाइए जलसे मनसूखी के ऊपर। तो भाई वो जलसा अब नहीं हो रहा रावलपिंडी की जो आवाम है वो अमन, सुकून, शांति के साथ अब अपने दिन गुजारे। अली अमीन गंडापुर को भी वो पंजाब और उसके हाथे में नहीं भेजना चाहते। भाई जाहिर सी बात है, यहाँ पर मरियम का खड़ाक हुआ, मरियम ने ऐसी तैसी उनको सुनाई कि रिलीफ के ऊपर तकलीफ तो मैंने पहली दफ़ा देखी है। मरियम ने जब आईना दिखाया और लॉजिकल आईना दिखाया इनको, वो गंदे से आदमी को, तो जाहिर बात है फिर तो काम पे तो टांग नहीं थी। तो अब जी रावलपिंडी का जलसा हो गया कैंसिल। दूसरी चीज़ जी आ जाए कि रऊफ हसन जो है वो भी अब वो नहीं रहे। जो रऊफ हसन थे अब वो रऊफ हसन, वो वाले रऊफ हसन नहीं रहे हैं, क्योंकि एक जोशीली तकरीर किसने की? शेख वकास अकरम ने। शेख वकास अकरम ने एक ऐसी जोशीली तकरीर की जो पिछले दिनों उन्होंने पार्लियामेंट में की थी। उसके बाद इमरान खान उनसे इतने खुश हुए कि उन्होंने रऊफ हसन को हटाकर जी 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 वही रऊफ हसन
جن کے اوپر خواجہ سرا نے حملہ کیا تھا، ان کی پوری یہ یہاں سے جو چیک ہے وہ پوری کٹ گئی تھی، بڑے زخمی بھی ہوئے تھے، اور پھر بھی اس زخم کو لے کر کے پروگرامز میں آتے رہے تھے۔ عمران خان نے اس کی زخم کی کوئی لاج نہیں رکھی، عمران خان نے رؤف حسن کی لاج نہیں رکھی، بلکہ انفیکٹ ان کے بارے میں، رؤف حسن کے بارے میں تو عمران خان یہ کہتے ہوئے پائے گئے ہیں کہ ابے چھوڑے رؤف حسن کو، اس کو کیا پتا، اس کو کچھ نہیں پتا۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ جی شیخ وقاص اکرم از ہیئر بائی اپوائنٹڈ ایز دا سینٹرل انفارمیشن سیکریٹری پاکستان تحریک انصاف ود امیڈیٹ افیکٹ۔ وہ پوچھا بھی نہیں ہوگا رؤف حسن سے، اس کو پوچھنا کیا، اس کو بتایا بھی نہیں ہوگا کہ رؤف چلو تم فارغ۔ تو بھائی رؤف حسن اب وہ نہیں رہے جو وہ پہلے پی ٹی آئی میں تھے، کیونکہ رؤف حسن جو ہے وہ اب سینٹرل انفارمیشن سیکریٹری نہیں ہے، اور ان کو ریپلیس کیا ہے شیخ وقاص اکرم۔ دس از equally evident and this clearly shows کہ عمران خان، پاکستان تحریک انصاف، ان کی پرائیورٹی آج بھی کیا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چیز ہو گئی۔ تیسری چیز آ جائیں جی، وہ چیز یہ ہے جی جناب والی کہ عمران خان نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اڈیالہ جیل میں آج میرا 1 سال پورا ہو گیا۔ ان کا خیال تھا ٹوٹ جائے گا، چکی میں نہیں رہ سکے گا۔ 21 سے 22 گھنٹے چکی میں رہتا ہوں۔ گرمیوں کے دنوں میں اتنا پسینہ آتا تھا، جو نکر میں پہنتا تھا نا وہ بھی گل گئی۔ جیل عملے نے کہا کہ خان صاحب نکر بدل لے، یہ پھٹ جائے گا۔ ان کو پتہ ہی نہیں کہ سپورٹس مین کی ٹریننگ کیا ہوتی ہے۔ سپورٹس مین کی ٹریننگ ایسی ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے دباؤ میں رہنے کا عادی ہوتا ہے۔ اب بھائی خان صاحب نکر بدل لیں، نکر بدل لیں، نکر بدل لیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی جیل عملے نے کہہ دیا کہ خان صاحب آپ نکر بدل لیں نہیں تو وہ پھٹ جائے گی۔ اب پتہ نہیں اس چکر میں کیا کیا پھٹ رہا ہے عمران خان صاحب کا، دل بھی پھٹ رہا ہے، گردہ بھی پھٹ رہا ہے، ہمت نہیں ہو رہی نا، ہمت نہیں ہو رہی، معاملہ اوقات سے باہر ہو گیا ہے، معاملہ عمران خان کی بس سے باہر ہو گیا ہے، سمجھ نہ رہی کہ کیا کرنی۔ اور اگر اتنا مسئلہ ہے تو وہ جو علیمہ باجی کی جو سلائی مشینیں ہیں وہ ان سے یہ نکر شکر سی لیں پھر اپنی۔ اب مجھے بتائیں کہ اب آپ اس خبر کو میں کیسے آپ کے سامنے پریزنٹ کروں کہ مطلب امت مسلمہ کا لیڈر ہے، سب سے بڑا لیڈر، سو کالڈ سب سے پاپولر لیڈر، وہ صحافیوں کو بول رہا ہے کہ اتنی گرمی ہوتی تھی، اتنی گرمی ہوتی تھی کہ جی میری نکر پھٹ جاتی تھی اور پھر بھی میں بدلتا نہیں تھا اور مجھے کہا جاتا تھا کہ جی بدلے۔ مطلب کہ وہ جو سارا ویژن ہے نا عمران خان کا، جو سارا سیاسی ویژن، سارا جو ان کا فورن افیئرز کا جو ویژن ہے، سارا ان کا جو اکانومی کا ویژن ہے، وہ جتنا بھی انہوں نے آکسفورڈ سے پڑھا عمران خان نے، وہ آج آ کے ان کی نکر پہ آ کے ختم ہو گیا کہ جی نکر پھٹ جاتی ہے، اور پھٹی ہوئی نکر پھر بھی یہ محاشے پہنے رکھتے ہیں۔ تو میں کیا بولوں اس پر، میں صرف ترس کھا سکتی ہوں قوم یوتھ والوں کے اوپر جو اس پھٹی ہوئی نکر والے انسان کو اپنا لیڈر مانتے ہیں۔ اس سے زیادہ تو میں اور کچھ نہیں کہہ سکتی، اس سے زیادہ میں آپ کو کیا کہوں، مطلب کیا میں باتیں۔ اچھا ابھی تھوڑے دنوں پہلے، مطلب یہ ویسے عجیب و غریب سی بات ہے، تھوڑے دنوں پہلے عمران خان کے بارے میں خبریں آ رہی تھی بھئی یہ وہ شخص ہے جس نے آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بننا تھا، اور اس کے لیے پوری لابنگ ہو رہی ہے اور اس کے لیے پوری فلمیں چلائی جا رہی ہیں۔ تو بھئی آکسفورڈ یونیورسٹی والوں کو یہ بھی پتہ چلے کہ ان کا چانسلر جو بننے کا خواہش مند انسان ہے، اس کی تو گرمی میں پسینے میں نکر پڑ جاتی ہے اور پھر بھی وہ چینج نہیں کرتے۔ سو دس از واٹ از اے بگ نیوز ٹوڈے، تھینکس ٹو عمران خان کہ انہوں نے نکر کو بھی انٹرنیشنلی ہٹ کر دیا۔ مطلب اب تو جو یوتھیا بریگیڈ ہے وہ کیا اب اس بارے میں بات کرے گی کہ اڈیالہ جیل میں ہر یوتھیا جو ہے وہ ایک نکر ڈونیٹ کرے گا؟ ایسے ہی ہوگا نا کہ اڈیالہ جیل کے اندر ایک نکر گفٹ دی جائے گی، ڈونیٹ کی جائے گی عمران خان کو، تاکہ وہ دن میں ایک کیا 10 نکریں چینج کرے، پھٹتی ہے تو پھٹ جائے، کیا فرق پڑتا ہے، کیونکہ رہنا تو جیل میں ہی پڑے گا، رہنا تو جیل میں پڑے گا۔ اور ابھی بھی گرمی ہے، مطلب ستمبر کا آخری یہ دن چل رہے ہیں، لیکن اکتوبر میں بھی گرمی ہوگی، ظاہری سی بات ہے۔ اور یہ کیا عمران خان کیا کہتے ہیں کہ جی میں اسپورٹس مین ہوں، ان کو کیا پتا کہ اسپورٹس مین کی کیا ٹریننگ ہے، ان کو اسپورٹس مین کے اسپیلنگ بھی نہیں آتے عمران خان کو۔ اسپورٹس مین جو ہوتا ہے نا، اس کے اندر ایک اسپورٹس مین اسپرٹ ہوتی ہے، یہ انسان نہ ان کے اندر اسپورٹس مین اسپرٹ ہے، نہ ان کو اسپورٹس مین کے اسپیلنگ آتے ہیں، اور ان کمپیٹنٹ اتنے ہیں کہ اگر اکیلے بھی پاکستان کی سیاست میں دوڑتے ہیں تو پھر بھی ہار جاتے ہیں۔ تو یہ بس یوتھیا بریگیڈ کے لیڈر کے احوال تھا اور یوتھیا پارٹی کا حال تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ امید کرتی ہوں کہ
آپ نے خوب انجوائے کیا ہوگا, ہنسے ہوں گے, مطلب ہنسے ہوں گے. کتنی اچھی خبر میں نے آپ کو دی. جلسہ بھائی جلسہ نہیں ہو رہا, اس کو احتجاج میں چینج کرنے کا بول رہے ہیں, لیکن احتجاج بھی نہیں ہونا. تو اس دن امن سکون شانتی ہوگی, کوئی سڑکوں کے اوپر کوئی پسوڑی, کوئی کچھ نہیں ہوگا. اور معاملہ کہاں سے ہوا تھا شروع اور آ کر نکر پہ ختم ہو گیا, تو یہ آہستہ آہستہ بس بالکل ہی ختم ہو جانا. لائک کریں, سبسکرائب کریں. آپ سے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں.